पांचवा कलमा, मैं प्यासा हूं। ये कलमा जिस्मानी दुख का कलमा है। लगातार 6 घंटे यस्सु के जिस्म से खून बहता रहा। वो खून जो जिंदगी की इलामत है, बिलाखिर उसके जिस्म में पानी की कमी वाक़या हुई। उसको शदीद प्यास लगी, जो एक इंसानी जिस्म के लिए फितरत सी बात है। इसलिए इसने इस पर हमारे निजात दहिंदा हमारे खुदावंद यस्सु मसीह के मुंह से ये अल्फाज अदा हुए, मैं प्यासा हूँ। पांचवा कलमा यस्सु की इंतहाई दुख में भी उसकी ज़हनी हालत को खूबसूरती से पेश कर रहा है। यस्सु अपने आखिरी वक्त तक ज़हनी और शौरी तौर पर बिल्कुल ठीक और तन्हा हालत में रहा। जान कनी की हालत में भी यस्सु होश व हवास में रहा। यस्सु ये सोच करके बनी नौ इंसान के कफ़ारे का काम मुकम्मल हो चुका, लेकिन कलाम मुक़द्दस का एक नविश्ता अभी पूरा होना बाकी है। कहता है, मैं प्यासा हूँ। इस कलमे की पुकार पुराने अहदनामे की पेशन गोई को पाया तकमील तक पहुँचाती है। और जब मैं प्यासा था तो मुझे सिरका पिलाया गया। मज़ामून 59 उसकी 22वीं आयत है। यस्सु की प्यास रूहानी और अलहियाती है। यस्सु ने इंसान के लिए खुदा की मोहब्बत का प्यासा है। वो चाहता है कि लोग मेरे आसमानी बाप के घर में आएं, उसके करीब हों और मेरे बाप की कुर्बत, मोहब्बत, शफकत और मेहरबानी का तजर्बा करें जो खुद कर चुका। उसकी प्यास दुखी और मसाइब मुश्किल का शिकार इंसानियत की प्यास है। खुदा बाप का अक्स यस्सु की निगाह के सामने है। बाप की मौजूदगी बेटे के लिए तक़वियत और हौसला उसे अता करती है। ये कलमा यस्सु की अज़ियत की मंजिल कशी करता है। प्यास और दर्द से न ढाल। यस्सु इंसानी बेबसी और लाचारगी का इजहार करता है। यस्सु को शदीद प्यास लगी, मगर अपने दुख को कम करने के लिए सिरका पीने से इनकारी रहा। वो सलीब पर गुजरने वाले हर एक लम्हे का तजर्बा करता है। गतसमी बाग के अल्फाज इस मंजर में वाज़िया तौर पर आया हैं कि रूह तो तैयार है मगर जिस्म कमज़ोर है। यस्सु की बशरी कमज़ोरी और आजमाइशों से भाग जाना नहीं चाहता, बल्कि आजमाइशों में साबित कदम और वफादार रहकर ज़माने के अफराद के लिए ताबेदारी रोशनी की मिसाल कायम करना चाहता है। बाप की मर्जी की तकमील और बनी नौ इंसान की नजात वो आला मकसद जो शैतान और दुश्मनों को कोई भी हरबे का कामयाब नहीं होने देने वाला। कलाम मुक़द्दस में दो हवाला जात हैं जिनमें यस्सु अपनी प्यास का जिक्र करता है। पहला वो जब यस्सु ने सांवरी औरत से कुएं पर पानी मांगा, और दूसरा हवाला मैं प्यासा हूं जो यस्सु ने सलीब पर कहा। एक सवाल पैदा होता है कि अगर यस्सु खुदा था तो फिर उसे प्यास क्यों लगी। उसका जवाब यह है कि वो कामिल खुदा और कामिल इंसान है। जब यस्सु मुर्दे जिंदा करता, पानी पर चलता, मुख्तलिफ मौजज़ात करता, तो वो खुदाई सूरत में होता। लेकिन जब कश्ती पर सवार होता, अंजीर के दरख्त के पास गया क्योंकि उसे भूख लगी। उसको भूख लगी और वो अंजीर के दरख्त के पास गया क्योंकि उसे सांवरी औरत से पानी मांगा तो उसकी बशरियत थी। यस्सु कामिल खुदा कामिल इंसान है। यस्सु
نے پانی کیوں طلب کیا؟ جبکہ سامری عورت سے یسوع نے کہا، اگر تو جانتی کہ کون ہے جو تجھ سے پانی مانگتا ہے تو اسے مانگتی اور وہ تجھے زندگی کا پانی دیتا۔ وہ یسوع جس نے سامری عورت کو زندگی کا پانی دیا کہا، اب وہ خود پیاسا ہے۔ اسرائیل کی پیاس بجھانے والی چٹان پیاسی ہے۔ یہ کلمہ بہت فکر انگیز اور یہ کلمہ یسوع کے ساخیز اذیت کی تصویر کشی پیش کرتا ہے۔ یسوع مسیح خداوند آج بھی پیاسا ہے۔ وہ اپنے لوگوں کی محبت اور خلوص کا پیاسا ہے۔ وہ اپنے لوگوں کے لیے رفاقت رکھنے کا آرزو مند ہے۔ گناہگار انسان اپنے گناہ کو ترک کرنے اور اپنے آپ کو مسیح کے ہاتھ میں دینے سے یہ پیاس دور کی جا سکتی ہے۔ اے باپ کے فرما بردار خادم، وفادار بنے، تو موت بلکہ صلیبی موت تک تابع رہا۔ اب جان کنی نے تجھے نہ ڈھال کر دیا۔ تو صرف اس بات کا فکر مند ہے کہ تیری ساری زندگی الہی حق تعالیٰ کی مرضی کے عین مطابق ہو۔ تیرے الفاظ، میں پیاسا ہوں، اس پیاس کی بابت نہیں کہ جس سے تیرے زخموں کی چھنی خون سے تیرا نڈھال جسم کو ضرورت ہے، بلکہ یہ واضح کرنا چاہتا ہے کہ موت کے غمناک لمحے میں بھی ہمیں کمال انکشاری کے ساتھ خدا باپ کی پرستش کرنی چاہیے۔ تو اپنے باپ کی مرضی کی فرمانبرداری سے پوری کر کے ایک بے مثال نمونہ بنا۔ تو نے اپنی تمام تکالیف اور دکھوں کو اس نقطۂ نظر سے دیکھتا ہے۔ یہی تیرا مقصد حیات ہے اور سب کچھ گناہ گاروں کے اعمال سے بڑھ کر تیرے مخلصانہ لامحدود پیار کا نتیجہ ہے کہ تو نے اپنے آپ کو قربان کرنے سے گریز نہ کیا تاکہ ہم مخلصی پائیں۔ تو نے اپنی جان گنوائی تاکہ ہم زندگی پا سکیں۔ تو پیاسا ہوا تاکہ ہم آب حیات کے چشموں کے سے تر تازگی محسوس کر سکیں۔ تو پیاس کی اذیت سہی تاکہ ہم تیرے چھدے ہوئے پہلو سے زندگی کے پانی کا چشمہ بہتے نکلے۔ تو ہر ایک کو اس چشمے پر آنے کی دعوت دیتا ہے۔ جو کوئی پیے گا، جو کوئی اسے دے گا، جو میں اسے دوں گا، وہ کبھی پیاسا نہ ہوگا، بلکہ جو پانی میں اسے دوں گا اس میں پانی کا چشمہ بن جائے گا۔ تو ہماری خاطر پیاسا ہوا، تو ہمارے پیار اور ہماری ہمدردی نجات کی خاطر پیاسا ہوا۔ جس طرح پیاسی ہرنی چشموں کے پانیوں کی تلاش میں ہوتی ہے، اسی طرح میرا پیاسا دل بھی تیری تلاش میں ہے۔ آمین۔ اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روزینہ کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس ہم اپنے قرض داروں کو بخشتے ہیں تو ہمارے قرض ہمیں بخش، اور ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا۔ آمین۔ سلام مریم پرفضل، خداوند تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اے مقدسہ مریم خدا کی ماں، ہم گناہگاروں کے واسطے دعا کر، اب اور ہماری موت کے وقت۔ آمین۔ جلال باپ، بیٹے اور روح القدس کا ہو، جیسا کہ ابتدا میں تھا، اب ہے اور ہمیشہ ہوگا۔ آمین۔ ہم پر رحم کر اے خداوند، ہم پر رحم کر اے خداوند۔